मुजरिम से पूछ के लिखता हूँ, जिस देश के चप्पे चप्पे पर पुलिस के नाके होते हो, जिस देश के मंदिर मस्जिद में हर रोज धमाके होते हो, जिस देश में जांच के रखवाले जानों ने मासूमों की, जिस देश से हाकिम जालिम हो जिसकी न सुने मजबूरों की, जिस देश के आदिल बहरे हो आए न सुने मासूमों की, जिस देश से बिनते हवा की चादर लाख से मेली है, इस देश के हर एक लीडर पर सवाल उठाना वाजिब है, उस देश के हर एक हाकिम को सूली पे चढ़ाना वाजिब है। शाइना शाइन बलोच को, शाइना शाइन बलोच को, शाइना शाइन बलोच के कातलों को, शाइना शाइन बलोच के कातलों को, शाइना शाइन बलोच के कातिल को, शाइना शाइन बलोच के कातिल को फांसी दो, फांसी। We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Hayat want justice. Hayat want justice. China want justice. We want justice. शाहिना शाहीन का कत्ल बलोच मुआशरे का कत्ल है, जिसकी हम जितनी मजम्मत करें कम है। सिलाई केज, तुर्बत में मलिकनाज और कुलसूम के बाद में तीसरा बलोच खवातीन का कत्ल है, जो पूरे बलोच मुआशरे से कह रही है कि उठो जागो, कि अब बलोच दानिश्वर खातून को सरेआम बेदर्दी से कत्ल किया जा रहा है। और एक मुजम्मत मुआशरे बनाने के लिए बलूचिस्तान में रियासती पुष्ट पनाही से दहशतगर्दों, डेथ स्क्वाड और मंशियात पर खून पर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। बलूचिस्तान में जिस तसलसल के साथ हमारी माँ और बहनों का कत्लेआम किया जा रहा है, वो न सिर्फ एक काबिल मुज़म्मत अमल है, बल्कि हम समझते हैं कि ये हुक्मरानों की एक साजिश है कि एक बलोच माशरा जहाँ पर लोग ज़्यादा लिबरल हैं, जहाँ की ख़वातीन आज़ादी के साथ अपने हर सरगर्मियों में हिस्सा लेती रही हैं, जिसमें हमारा माजी इस बात का गवाह है। लेकिन हम देखते हैं कि पे दर पे मलिक नाज के बाद कुलसूम को कत्ल किया गया, और उसके बाद जो है एक फनकार और एक जर्नलिस्ट, एक दानिश्वर बलोच खातून का कत्ल किया गया, जो यकीनन हम सब के लिए इस बात को समझना चाहिए कि हमें इस अमल को रोकना होगा, क्योंकि अगर हुक्मरान इस अमल को इस तरह बढ़ाते रहे तो एक रुजत पसंद माशरे की तरफ जो है उनका कदम बढ़ता हुआ हमें नज़र आ रहा है। यकीनन उनका ये फेल हमारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। हम समझते हैं कि बलोच माशरे के लिए हमारा हर बलोच नौजवान जो है इसमें भरपूर हिस्सा ले। जिस तरह जो है हयात बलोच के कत्ल पर जो है बलोच माशरे ने और सिविल सोसाइटी ने और बिलखसूस लेफ्ट की तंजीमों ने पाकिस्तान भर में जिस शदीद रद्द अमल का इज़हार किया था, वो हमारे लिए बाइस हिम्मत हुआ। और हम समझते हैं कि आज फिर इस बात की ज़रूरत है कि शाहीन के कत्ल पर भी इस किस्म की जो है वो पाकिस्तान भर में जो है वो मुजाहरे किए जाएं। और इसके यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बात ये है कि 15 दिन गुजर चुके हैं, कातिल आज भी जो है एफसी और पुलिस की पुष्टपनाही में है। हम समझते हैं कि जब वो तुर्बत में मौजूद था तो उसे क्यों गिरफ्तार नहीं किया गया। ये सारे सवालात हैं जो यकीनन जो है हमें इस बात की निशानदेही करते हैं कि मेहराब किचकी जिसका जो है एफसी और पुलिस के साथ गहरा रिश्ता है, हम
समझते हैं कि अगर रियासत ने उसे फौरी तौर पर गिरफ्तार नहीं किया गया तो हमारा ये रद्द अमल दिन ब दिन बढ़ता जाएगा। मैं आखिर में तमाम सिविल सोसाइटी से और जो है इंसानी हुकूक की तंजीमों से एक बार फिर दस गुजारिश करता हूँ कि खुदारा वो हमारे इस माशरे को बचाने में आगे हैं, हमारी आवाज़ बने और शाहीन के कातिलों की गिरफ्तारी के लिए अपना भरपूर अमल करें। बहुत बहुत शुक्रिया। शाहीन बलोच को, शाहीन बलोच को, शाहीन के कातिल को फांसी दो, शाहीन के कातिल को फांसी दो, फांसी दो, शाहीन के कातिल को जुल्म के इंसाफ से हम नहीं मानते। जनाब, ये जो आज मुजाहरा हो रहा है ये बलूचिस्तान में ख़ास तौर पर ख़वातीन का कत्लेआम, नौजवानों को, बच्चों को जो जी, आप क्या कहेंगे? नहीं जी, मैं इसकी शदीद मजम्मत करता हूँ। किसी का भी इस तरह का कत्ल जो है या गायब कर देना या जो ख़वातीन के साथ हो रहा है, उस सब की हमारे माशरे पर इतने भयानक असरात होंगे कि ये जो लोग हैं हुकूमत चलाने वाले, इनको कुछ एहसास नहीं है कि इसका नतीजा क्या हो सकता है। तो फौरी तौर पे बंद होना चाहिए। ये जो डिसअपीयरेंस है ये ख़त्म होनी चाहिए। किसी पर अगर कोई इल्ज़ाम है तो कोर्ट खुले हुए हैं। कानून में 90 दिन का जो है रिमांड लेकर आप तफ्तीश कर सकते हैं, तो आपको किसी को गायब करने की क्या ज़रूरत क्या है। तो इन सब को बंद होना चाहिए। जितने साथी यहाँ जमा हुए हम साथ हैं, हम मुकम्मल हिमायत करते हैं जो डिमांड यहाँ उठाए जा रहे हैं। अब ये जो आज का मुजाहरा हो रहा है इसके बारे में थोड़ा सा हमें बता दें। जी, आज ये मुजाहरा जो है शाहीन कमेटी की जानिब से जो है मुनक्किद किया जा रहा है। हम बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से इसमें शिरकत कर रहे हैं और हम समझते हैं कि एक तालीम याफ्ता, एक फ़नकार और एक बलोच दानिश्वर ख़वातीन का कत्ल हमारे बलोच माशरे के लिए यकीनन जो है वो एक ख़तरनाक अमल की निशानदेही करता है। हम समझते हैं कि जो है इसको प्री प्लान किया जा रहा है कि बलोच माशरे को ये एक रुजत पसंद माशरे की तरफ धकेलना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि जहाँ पर बलखुसूस मकरान में गुज़िश्ता जो है 100 साल में भी आप देखें तो इज़्ज़त के नाम पर जो है कोई कत्ल नहीं हुआ, लेकिन इस कत्ल को ये हुक्मरान या पुलिस या उसकी जो फोर्सेस हैं ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद ये इज़्ज़त के नाम पर कत्ल है। हम समझते हैं कि नहीं, ये प्री प्लान जो है इनका जो है वो स्टेज इन्होंने बनाया और जो है एक बलोच तालीम याफ्ता और एक बलोच फनकार ख़वातीन का कत्ल किया। हम समझते हैं कि अब तक जो है इसकी कातिल का गिरफ्तार ना होना ये खुद जो है एक सवालिया निशान है। मेहराब गुचकी कौन है? आज वो सारे हक़ाइक़ जो है सामने आ गए हैं कि मेहराब गुचकी एक पुलिस और एफसी का मुखबिर है जिसने जो है प्री प्लान जो है शाहीना को के साथ जाकर चोरी चुप्पे शादी की और उसके बाद उसका कत्ल किया। हम समझते हैं आज तक जो है इस कातिल का गिरफ्तार ना होना जो है वो खुद जो है पुलिस के लिए भी बाइस शर्म है। हम मुतालबा करते हैं कि जो है शाहीन के कातिलों को गिरफ्तार करके फांसी दी जाए। तो सालों साल चाहते हैं। मैं उन तमाम आज के मुजाहरे के बारे में जिस तरह बलूचिस्तान में औरतों का ये आजकल हो रहा है, आप क्या कहेंगी? मैं विमेंस एक्शन फोरम की हूँ, ख़वातीन महाज़ अमल, और 38 साल हो गए हैं 38 साल हो गए हैं लड़ते हुए औरतों की तहरीक के लिए और औरतों के लिए आवाज़ उठाते हुए। आज इस चीज़ की खुशी हो रही है कि हमारे सामने के बच्चे जो हैं वो सब के सब बड़े हो करके और वो सब खड़े हैं। और ज़ियाउल हक़ का ज़माना बुरा था मगर अब का ज़माना उससे बुरा है, इसलिए कि अब
سارے کے ساروں کو قتل و عام کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں رہ گیا ہے. شیعہ کو سنی سے لڑانا, ان سے لڑانا, کیا وجہ ہے ریاست بلوچی نہیں کو چلتا جس طرح آپ چلا رہے ہو, لوگوں کو تنگ کر باہر رہے کے ہو. لوگوں کو بسے ہوئے جو یہاں پر ہیں ان کے ملانا, گرفتار کر دیا. ہم لوگوں کے رشتے توڑ دیے, ہم لوگوں کے رشتے آپس کے توڑ دیے, اور یہ جب تک یہ ختم نہیں ہوگا اور ہم لوگ بولیں گے نہیں, یہ تبدیلی نہیں آئے گی. اور مجھے تو بہت خوشی ہو رہی ہے دیکھ کر کے, اور تبدیلی نظر آ رہی ہے, کو نہیں چھوڑ رہا. اور پھر کہتے ہو تبدیلی نظر آ رہی ہے. گھریلو مسئلے جب بھٹی صاحب کے لیے ہم نے آواز اٹھائی تو بہت کم لوگ کے نسبتاً آج 3 عدد یہاں پہ گروپس بنے موجود ہیں. کیونکہ وہ ضامر ہے, امیر اور ظالم ہے. اگر ووٹ دیا جا رہا ہے تو ہم سندھ گئے اور وہاں پر خود دیکھا کہ کیسے لوگوں نے, عورتوں نے, جو غریب عورتیں وہاں سے صرف چنائی کرتی ہیں سرکاریوں کی, وہ بھی آج کھڑے ہمت کرتی ہیں اور کھڑی ہو جاتی ہیں وڈیروں کے خلاف, بڑے لوگوں کے خلاف. تو بڑا فرق تو آیا ہے اور انشاءاللہ آئے گا. مجھے یقین ہے سول سوسائٹی میں کہ اس میں آپ سب لوگ پارٹیسپیشن آپ کی ہے. یہ مسئلہ یہاں کا نہیں ہے, صرف بلوچستان کا نہیں ہے, بلکہ ارشد الوٹ ہر جگہ یہ مسئلہ ہو رہے ہیں. مسئلہ اس وقت پیدا ہوئے جب یہاں پہ ایک ڈمی گورنمنٹ لایا گیا. یہ جو مسئلہ اس وقت پیدا ہوئے جہاں پہ جو پراپر وے سے جو الیکشن ہونا تھا, جن کو الیکٹ ہونا تھا, ان کے بجائے ایسے لوگوں کو لایا کہ جن کے پاس اختیارات بھی نہیں ہے. ابھی ریسنٹلی جو آپ لوگوں نے دیکھا, ایک فوجی نے جب اپنا استعفیٰ جو مختلف کرپشن کی وجہ سے وہاں پہ پیش کیا, تو وہ بیچارہ وزیر اعظم ایسا بیچارہ ہوا کہ وہ اس کو بھی ایکسیپٹ نہیں کر سکا. دوستو یہاں پہ جو سچویشن اس طرح بن رہا ہے تربت میں, تربت ایکچولی یہاں پہ بہت سارے دوست آئے ہیں کہ ان کو پتہ ہے تربت کے سچویشن پتہ ہے. تربت وہی شہر ہے جہاں پہ ڈاکٹر صاحب سی ایم تھا. تربت وہی شہر ہے کہ جہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. تربت وہی شہر ہے جہاں پہ ایجوکیشن کا ریشو بڑھ رہا ہے. تربت وہی شہر ہے وہاں پہ یونیورسٹیز اور باقی تعلیمی ادارے بن رہے ہیں. تربت وہی شہر ہوگا آگے چل کے سب سے جو پڑھا لکھا شہر ہوگا وہ تربت ہوگا, تربت کا سراؤنڈنگ ہوگا. اس حوالے سے جب یہ بات بڑھ رہے ہیں تو وہاں کے جو حکمران ہیں, یہ جو جتنا جو معاملہ ہو رہا ہے اٹس ایکچولی یہ ہو رہا ہے یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے. تربت کا یہ اٹس ناٹ پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے وہاں پہ برمش والا جو برمش کی جو والدہ وہاں پہ شہید کیا گیا. اس کے بعد جو دوسرا وہاں پہ واقعہ ہوا, ایک ہمارا ایک جو پڑھا لکھا لڑکا, ہی واز اے اسٹوڈنٹ آف کراچی یونیورسٹی, جب وہ اس کو جب شہید کیا گیا تو اس کی شہادت کا یہ نہیں کہ تربت میں محسوس کیا گیا, بلکہ کراچی اور باقی جتنے جو پروفیسر لوگ ہیں سب نے محسوس کیا. کراچی کی یونیورسٹی کے پروفیسر, وہاں پہ لیکچرر سب نے محسوس کیا. وہاں کے کراچی کے جو جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان لوگوں نے سب نے اس کو محسوس کیا. تو اس حوالے سے یہاں پہ جو معاملے بن رہے ہیں ایکچولی یہ سارے پری پلانڈ ہیں. یہاں پہ سارا کا جو سرپرستی کر رہا ہے, یہاں کا اسٹیبلشمنٹ کر رہا ہے, یہاں کی سرپرستی وہی لوگ کر رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ڈیموکریسی نہیں چاہتے ہیں, یہاں پہ سرپرستی وہی لوگ کر رہے ہیں جو ڈیموکریسی کو ڈیریل کرنا چاہ رہے ہیں. اس کی سرپرستی وہی لوگ کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی یہاں فلورش نہیں ہو. وہاں پہ ابھی کل پرسوں جو آپ نے اسمبلی میں بھی دیکھا, اسمبلی کے سارے اختیارات سلب کیے گئے. وہاں پہ جو وہ تھا جو ایف اے ٹی ایف تھا, ایکچولی ایف اے ٹی ایف کا جو ایشو تھا, یہ مسئلہ یہاں کا وہ نہیں تھا کہ یہاں پہ جو ڈیموکریسی پہ یا یہاں پہ لوگوں کی جو آواز ہے اس پہ قدغن لگائیں. یہاں کا اس کا یہ ایشو نہیں تھا کہ جرنلسٹ کو پابند سلاسل کریں. ان کا ایشو یہ نہیں تھا کہ یہاں پہ ناانصافی ہو. لیکن وہاں پہ ان لوگوں نے زبردستی اس معاملے کو وہ کرایا. جس طرح ایک اور ایشو سب کے دوستوں کے سامنے آیا, میں اپنے اس دوست کو کبھی نہیں بھولوں گا جس کی جو جدوجہد سب کے سامنے تھی. وہ اس کی جدوجہد یہاں پہ صرف بلوچستان کے لیے نہیں تھی, اس کے جدوجہد یہاں پہ تھرو آؤٹ سارے پروگریسو لوگوں کے لیے, یہ اس کا جو جدوجہد یہاں پہ تھرو آؤٹ سارے ڈیموکریٹک لوگوں کے لیے. وہ جو ہمارا دوست تھا میرا اصل خان پزنجو کے حوالے سے جو الیکشن ہوا وہاں پہ جب حاصل کو پوچھا گیا کہ یہ آپ کا کلیئر کٹ میجارٹی مینارٹی میں کس طرح کنورٹ ہوا, اس نے جو جواب دیا وہ میڈیا کے سامنے آ چکا ہے. تو اس حوالے سے دوستو یہاں پہ معاملہ اس طرح بن رہا ہے
کہ یہاں پہ ضرورت ہوتی ہے یہاں پہ پروگریسو لوگوں کی، یہاں پہ ضرورت ہے یہاں پہ جو ڈیموکریٹک لوگ ہیں وہ لوگ نہیں جو اٹک پٹک یا اشاروں سے چلیں، بلکہ ایسے لوگ لانے چاہیے جو ان کے سوچ ڈیموکریٹک سوچ ہو اور ان کا جو جدوجہد ہو اپریسڈ پیپل کے لیے ہو، اور وہاں پہ کہ یہاں پہ لوگوں نے ہم نے بہت ایکسپیکٹیشن ہمارے تھے، ایکسپیکٹیشن یہاں پہ ہمیں نواز کے حوالے سے تھے، یہاں پہ ایکسپیکٹیشن ہمیں پیپلز پارٹی کے حوالے سے تھے، بٹ ساری ٹو سے یہ آل فیلڈ ہو گئے۔ اس حوالے سے یہاں پہ پاکستان میں ایک اور سوچ کی، ایک پروگریسو سوچ کی، ایک واقعی ڈیموکریٹک سوچ کی ضرورت ہوگی تاکہ وہ ڈیموکریسی فلورش ہو، تاکہ یہاں کے لوگوں کو صحیح حوالے سے انصاف ملے اور یہاں پہ واقعی صحیح یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو۔ دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ شکریہ۔ میرا نام شیما کرمانی ہے، میرا تعلق تحریک انصاف سے ہے اور اتماج سے ہے، سیاسی عورتوں سے۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ایسا کوئی تشدد نہیں ہوتا، ایسا کوئی کرائم نہیں ہوتا جسے ہم صرف گھریلو سمجھتے ہیں۔ ہر چیز سیاسی ہے، یہ ایک سیاسی کرائم ہے۔ عورتوں کے خلاف جو بھی کرائم ہوتا ہے وہ سیاسی کرائم ہوتا ہے، اس کے لیے ریاست ذمہ دار ہوتی ہے۔ یہ کہتے نا کہ یہ گھریلو کرائم ہے، یہ ہم نہیں ایکسپٹ کرتے۔ دوسری بات جو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پہلے ہم سنتے تھے کہ نوجوان لڑکے، بلوچستان کے نوجوان لڑکوں کو غائب کر دیا جاتا ہے، ان پر تشدد کیا جاتا ہے اور پھر ان کی لاشیں ہمیں ملتی ہیں۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک قدم آگے بڑھ گئی ہے ریاست، یہ اب صرف لڑکوں مردوں تک نہیں رکیں گے، یہ اب کہتے ہیں کہ ہم عورتوں پر بھی تشدد کریں گے۔ یہ اب ہم کو برداشت نہیں ہوگا۔ اگر اس ریاست کو یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ ریاست جو ہے یہ مختلف قوموں کی بنی ہوئی ہے، یہاں ایک قوم نہیں ہے، یہاں مختلف قومیں ہیں، مختلف زبانیں ہیں، اور ہم سارے اپنے سب کے حقوق ہیں کیونکہ ہم اس ملک کے سٹیزنز ہیں، چاہے ہم بلوچی ہو، چاہے ہم سندھی ہو، چاہے ہم ہندو ہو، چاہے ہم کرسچن ہو، چاہے ہم ٹرانس جینڈر ہو، چاہے ہم کسی بھی جینڈر کے ہوں، ہم ایک سٹیزن ہیں اس ملک کے، اور ہم دیتے ہیں حکومت کو ووٹس اور ہم دیتے ہیں ریاست کو ٹیکسز، تو ہم آپ کو اکاؤنٹیبل ٹھہراتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں کسی بھی خطے میں کچھ بھی تھوڑی بہت بھی تشدد ہوتا ہے، اس کی ذمہ داری آپ پر ہوتی ہے، اور یہ جو ہم پر اقتدار جو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو رولنگ ہے کلاس ہے، چاہے وہ جو سامنے دکھتے ہیں یا وہ سامنے والوں کے پیچھے جو کھڑے ہیں، ہم ان سب سے اس وقت بہت عورتوں کی طرف سے اور سارے دوسرے دبے ہوئے قوموں کی طرف سے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ سے اب صرف اپیل نہیں کریں گے، ہم اب غصے میں ہیں، ہم اب چاہتے ہیں انصاف۔ ہر انسان اس ملک کا، ہر شہری، ہر سٹیزن اس ملک کا چاہتا ہے انصاف، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ علاقوں میں، کچھ صوبوں میں، کچھ قوموں کو انصاف نہیں مل رہا ہے۔ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لانگ لیو اسٹرگل آف بلوچستان، لانگ لیو پیپل آف بلوچستان، لانگ لیو ویمن آف بلوچستان، لانگ لیو آل ویمن۔ Justice, we want justice, we want justice. سیاسی گنڈا گردی۔ مرڈر کو دیکھ کے مجھے آج سے تقریباً 16 سال پہلے کی کہانی یاد آ جاتی ہے، جب شازیہ میمن جو کوڑا کی تھی، وہ ایک امپلائی، فوج میں امپلائی تھا، اس کی گھر والی تھی اور وہاں ڈاکٹر تھی بلوچستان میں۔
बलूचिस्तान में कैप्टन हमाद ने जब बुक्की साहब अभी जिंदा था उधर जरा बुक्की में उसका रेप किया था पूरी रात। और दूसरे दिन जब उस लेडी डॉक्टर ने बोला कि मुझे ये हुआ, ये आदमी मैंने पहचाना है, तो परवेज मुशर्रफ उस वक्त के जनरल बोलते हैं कि नहीं ये आदमी नहीं है, ये गलत बात है। तो भाई कौन था तुम बताओ? उस डॉक्टर को यहाँ से इस मुल्क से निकाल दिया और उस फौजी का कसम उठा रहा है उस वक्त का जनरल। तो ये जनरल उस वक्त एक सिंधी लड़की को रेप करवाने के बाद भी उसको बाहर भेज दिया। वक्त का हुक्मरान उसको कुछ नहीं कहता। इसका मतलब है कि इनको क्या चाहिए? इनकी नजरें हमारी धरती में, हमारे वतन में, हमारे जमीनों में, हमारे वतन के अंदर हर चीज पे ये चाहते हैं कि हम खत्म हो जाएं, सिंधी यहाँ पे खत्म हो जाएं, बलोच खत्म हो जाएं। ये अपने पंजाब की बढ़ती हुई आबादी को यहाँ शिफ्ट कर दे और ये पंजाबिस्तान बना दे पाकिस्तान को। अगर ये पाकिस्तान को पंजाबिस्तान बनाने चाहते हैं तो क्या हम सिंधी देखते रहेंगे और तुम हमें मारोगे? हम देखते रहेंगे और बलोचों को मारोगे? हम देखते रहेंगे। कब तक? आखिर कब तक? जहाँ 6 करोड़ सिंधी रहते हैं, 1 करोड़ बलोच, इनको कब तक मारोगे? क्या हमें बात नहीं समझ में आती? अब आ गई ये बात समझ में। तुम अब हमारे घरों में दाखिल होके लोगों को उठा के मारते हो, तुम हमारे इज्जतदार लोगों को उठा के, तुम हमारे शऊर को कत्ल करते हो, डरते हो हमारे शऊर से। हमें पता है, हमें पता है तुम डरपोक हो। तुम अपने घर में ही नहीं लड़ सकते, तुम अपने घर में नून लीग से नहीं लड़ सकते, तुम यहाँ जमहूरी लोगों को नहीं बर्दाश्त करते। हमें पता है कि तुम्हें पाकिस्तान अंग्रेजों ने इस एवज दिया था कि तुमने 200 साल उनकी गुलामी की थी, तुम्हें इनाम में पाकिस्तान मिला था। मगर हमें समझ में आ गया, हमें तुम्हारा ये पाकिस्तान नहीं चाहिए। 1940 में तुमने हमसे वादा किया था 40 के करारदाद पे, 47 में तुम पहले ही उससे मुकर गए। तो ये पाकिस्तान पहले दिन से ही गैर कानूनी है। GM सर इसकी वजह से ही उससे अलग हो गए और उन्होंने बांग्लादेश बना के बता दिया कि तुम कौमों के वजूद को नहीं मानते। अब तुम सिंध को नहीं मानते, बलूचिस्तान को नहीं मानते। तुम्हारा तशद्दुद तुम्हारे खिलाफ होके तुम्हें डूब लेगा। GS सिंधु, GS IGM सर।